बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा और ख़बरें तो बहुत सारी हैं, मगर स्टार्ट करेंगे पाकिस्तान सऊदी अरब सरमायाकारी फ़ोरम के हवाले से कुछ ख़बरों से। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान में SIFC को बुनियाद बनाकर सरमायाकारी के बहुत बड़े मौक़े जो हैं उनका इजरा होने जा रहा है, और लोगों के लिए या कुछ ऐसे अनासर के लिए कि जिनको पाकिस्तान में सिर्फ मनफी बात करना पसंद है और मनफी बात फैलाना पसंद है, उनके लिए शायद ये अच्छी खबर ना हो। मगर सऊदी अरब की तरफ से एक बहुत बड़ी सरमायाकारी की अपॉर्चुनिटी जो है वो पाकिस्तान में पेश की जा रही है, और उससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जो लोग मुल्क को कोलैप्स होते देखना चाहते हैं, सबसे पहले उनको मायूसी का सामना करना पड़ेगा। SIFC के तहत पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में एक नए बाब का भी आगाज़ है। गुज़िश्ता 1.5 माह से सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान आला सतह के वफूद ने दौरे भी किए। बिलतरतीब पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों जगहों पर मुलाकातें हुई, हाई लेवल मीटिंग्स हुई हैं, आर्मी चीफ मिले हैं, वज़ीर आज़म 2 बार होकर आ चुके हैं सऊदी अरब से। सऊदी अरब से 2 हाई लेवल हाई प्रोफाइल जो हाई करंट डेलीगेशंस थे वो पाकिस्तान आए। उसमें से एक डेलीगेशन जो था उसको लीड करे थे शहज़ादा फैसल बिन फरहान, जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं। और उसके अलावा जब 23 मार्च की परेड के ऊपर तशरीफ़ लाए थे वज़ीर दिफ़ा सऊदी अरब के, उनके आने के बाद कोशिशें जो थी वो बहरहाल जारी थी। खालिद बिन सलमान जो थे हिज़ एक्सीलेंसी वो आए थे, और इसके बाद एक जो इक़्तिसादी राब्तों को तेज़ करने के हवाले से डेलीगेशन जो था बिज़नेस डेलीगेशन, वो भी आया और रिसेंटली वो वापस गया है बड़ी डेवलपमेंट्स के साथ। और अब बहुत जल्द क्राउन प्रिंस वली अहद और वज़ीर आज़म सऊदी अरब शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान वो तशरीफ़ लाएंगे पाकिस्तान। सऊदी वफ़द की क़यादत एक वफ़द की क़यादत नायब वज़ीर बराए सरमायाकारी इब्राहीम अल मुबारक ने की है, जिनके साथ मुख्तलिफ़ शोबों से मुंसलिक कमोबेश 30 सरकारी और निजी कंपनीज़ के ओहदेदारान शामिल थे। पाकिस्तान की जानिब से वज़ारत तवानाई और पेट्रोलियम ने वफ़द की मेज़बानी की और SIFC के ओहदेदारान ने खुसूसी मुआवनत की। इस फ़ोरम का अहम हिस्सा सऊदी और पाकिस्तानी सरमायाकारों के माबैन बिज़नेस टू बिज़नेस B2B जिसको कहा जाता है मुज़ाकरात थे, और जिनमें मुख्तलिफ़ शोबों से मुंसलिक पाकिस्तानी ताजिरों ने सऊदी सरमायाकारों को अपनी कंपनीज़ के मुतालिक ब्रीफिंग दी और सरमायाकारी के मौक़े से आगाह किया। सऊदी सरमायाकारों ने ज़राअत, तवानाई, माइनिंग एंड मिनरल्स, सियाहत और IT के शोबों में खुसूसी दिलचस्पी ज़ाहिर की है। उम्मीद है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के मुतवक्किल दौरे पाकिस्तान के दौरान अहम मुआहिदों पर साइन किए जाएंगे। यहाँ पर एक जो मिस इन्फॉर्मेशन है उसके हवाले से भी क्लैरिटी देते चलें कि बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि शहज़ादा मोहम्मद फैसल बिन फरहान जब आए थे डेलीगेशन लेके, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी खिताब किया, हम वहाँ मौजूद थे। उन्होंने वहाँ पे उसकी क्लैरिफिकेशन ख़ुद भी दी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान में जो भी मुआहिदे होंगे वो पूरी दुनिया के सामने होंगे, और वो सिर्फ मुआहिदे नहीं होंगे बल्कि वो पाकिस्तान और सऊदी अरब को एक लंबे रास्ते पर गामज़न करेंगे, जो कि एक बाहमी ताउन और दो तरफ़ा दोस्ती के ऊपर और बाहमी एहतराम और इज़्ज़त के बुनियाद के ऊपर वो ताल्लुक़ उस्तवार किया जाएगा। तो इसमें जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा हुआ है, ख़्वाह वो सऊदी हुकूमत के हवाले से हुआ है, अब वो तमाम तर लीडरान अपनी सफाइयाँ देते फिर रहे हैं कि नहीं हमने ऐसा नहीं कहा था, वैसे कहा था। लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि उस वक्त एक पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए डेलीगेशन का विज़िट ख़राब करने की कोशिश की गई, मगर लोगों ने देखा, आवाम ने देखा कि उसके बाद सऊदी हुकूमत ने और ज़्यादा दिलचस्पी ज़ाहिर करना शुरू कर दी, और उनका डेलीगेशन जो है वो मज़ीद जो है वो राहें जो है वो खोल कर गया पाकिस्तानी ताजिरों के लिए, कंपनीज़ के लिए, हुकूमत के लिए और पाकिस्तानी अवाम के लिए। आने वाले हज और उम्रा सीज़न में भी इसके समरात देखे जाएंगे, जहाँ पे सऊदी हुकूमत खुसूसी रियायत देने का इरादा रखती है। We are very happy to be with the delegates this week in Pakistan, exploring opportunities for collaboration between Pakistan and the Kingdom of Saudi Arabia for co-investing on both sides. We have seen a lot of very interesting ideas. We have met a lot of industry-based companies. We are exploring the possibility of investing either in Pakistan or inviting companies to invest in Saudi Arabia as well. We are here in Pakistan to look for further opportunities to explore and develop copper and gold and other metals, but mainly copper and gold mines with
Pakistani partners. Recently I've been traveling to Saudi Arabia for a number of projects. اس میں جو سعودی عرب میں اس وقت پوٹینشیل ہے جو انہوں نے اپنے کنسٹرکشن کے، مائننگ کے اور انفراسٹرکچر کے بڑے ایمبیشیس پروجیکٹس شروع کیے ہیں، اور اس میں جو سعودی گورنمنٹ اور اسپیشلی جو ان کے کراؤن پرنس ہیں ان کے جو پروگرامز ہیں ان کو اگر میں دیکھوں، اور پاکستان کا جو سروسز پوٹینشیل ہے، اور یہاں پہ جتنا پاکستان میں کنسٹرکشن سروسز کا، انجینئرنگ سروسز کا، مائننگ سروسز کا جو پوٹینشیل ہے، تو دس کین بی اے ویری گڈ کمبینیشن. 9 مئی پر کوئکلی بات کرتے ہیں ثانیہ. 9 مئی کو 1 سال مکمل ہو رہا ہے. اس پر سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ شہداء کے لواحقین کا کیا کہنا ہے. آپ یہ ایک ویڈیو دیکھیے. میرے بھائی نے اس قوم کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. اللہ خود فرماتا ہے اس بارے میں کہ شہید کو مردہ مت کرو. مجھے افسوس تو ان لوگوں پہ ہوتا ہے جو پاک فوج کو، ان کی قربانیوں کو کچھ وہ اپنے آگے سے نہیں سمجھتے، اور جنہوں نے ان کی قبروں کا مذاق اڑایا، ان کے بارے میں مذاق اڑایا. میرا ان سے ذرا ایک سوال ہے کہ اگر یہ پاک فوج نہ ہوتی، اگر یہ ہماری حفاظت نہ کر رہی ہوتی، تو کیا آپ ایسے آزاد گھوم رہے ہوتے؟ کیا کبھی آپ نے فلسطینیوں کا نہیں دیکھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کشمیریوں کا نہیں دیکھا؟ یہ ہماری فوج ہی ہے جس کی وجہ سے ہم اتنے آزاد گھوم رہے ہیں، اپنے ملک میں آسانی سے چل پھر رہے ہیں. آپ ہماری فیملی سے ذرا پوچھیں ہمارے دل پہ کیا گزر رہی ہے. ہم نے اپنا بھائی کھویا، کسی نے بیٹا کھویا، کسی نے اپنا شوہر کھویا، لیکن ہمیں پھر بھی فخر ہے کہ میرے بھائی نے اس ملک کے لیے جان کا نذرانہ دیا، اپنی جان کی قربانی دی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بہت بڑا اعزاز دیا جس پہ ہمیں ساری زندگی فخر رہے گا. 9 مئی کی تاریخ ایک ایسی تاریخ ہے جس کو پاکستان میں جو یادگار شہداء ہیں ان کی بے حرمتی کی گئی، جس سے تمام شہداء کے والدین کے جذبات مجروح ہوئے. اور 1 سال مکمل ہونے کو ہے، لیکن ابھی تک اس واقعے کی تحقیقات مکمل نہیں ہو سکی، نہ ہی ان لوگوں کو سزا مل سکی ہے. تو میری حکومت سے اپیل ہے کہ جلد از جلد اس واقعے کی تحقیقات مکمل کی جائیں، اور جو اس میں ملوث لوگ ہیں ان کو سامنے لایا جائے، ان کو سزائیں دی جائیں، تاکہ دوبارہ سے کوئی بھی اس طرح یادگار شہداء کی بے حرمتی کرنے کا سوچ بھی نہ سکے. کیونکہ شہداء جو ہوتے ہیں وہ ہر قوم کے مان اور فخر ہوتے ہیں، اور جو قومیں اپنے شہداء کی عزت نہیں کرتی، قدر نہیں کرتی، وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں. جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. مجھے اپنے بھائی کی شہادت پر فخر ہے کہ انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ اپنے وطن کے لیے دیا، اور ان تمام شہداؤں کو میرا سلام جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ اپنے وطن کے لیے دیا. اور جو جوان اس وقت اپنے وطن کی دفاع پہ مامور ہیں ان کو بھی میرا سلام. اور جو جوان اپنی جان کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں اور عوام کے لیے اور اپنے وطن کی حفاظت کے لیے، پاکستان کی عوام کو بھی چاہیے کہ ان کو ریسپیکٹ دیں، ان کی عزت کریں، نہ کہ ایسے واقعات ہوں جیسے ماضی میں ہوا 9 مئی والا کہ ان کی یادگاروں کو جلایا گیا. ایسے واقعات سے پوری دنیا میں ہمارے ملک کی بدنامی ہوئی، اور شہداء کی فیملی کے دلوں کو تکلیف پہنچی کہ ان کے وارثات نے اپنی جان جیسی پیاری چیز اپنے وطن کے لیے، اپنی قوم کے لیے قربان کر دی. ایسا سلوک ان کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، ان کو بہت تکلیف پہنچائی. پاکستان زندہ باد. اسی کے ساتھ عام عوام کا اظہار خیال بھی آپ کو دکھاتے ہیں، کیونکہ پروپیگنڈا ٹریولز فاسٹر دین ریالٹی، مگر ہمارا کام ہے کہ ساتھ ساتھ لوگوں کی ریالٹی بھی بتاتے چلیں. ایک طرفہ کیونکہ سوشل میڈیا پر کچھ لوگوں کا ایک مخصوص قبضہ ہے، وہ نہ سننا چاہتے ہیں دوسرے کی بات ریالٹی پر بیسڈ، اور نہ ان کو کرنے دینا چاہتے ہیں، اور وہ ایون ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ اس انسان کو کاٹ کھانے کو دوڑیں کہ جو ان کے اظہار خیال سے تھوڑی سی مختلف بات کرے. اب اس پر آپ کو عوام کی رائے بھی سناتے ہیں، آپ ذرا یہ بھی دیکھیے گا. 9 مئی جیسے واقعات کی مذمت کرتا ہوں. اس میں یہ کہ ہمارے جتنے بھی شہداء تھے اور ان کی جو فیملیاں تھیں ان کی بڑی ہی دل آزاری ہوئی، کیونکہ ان کے مجسمے جلائے گئے، ان کی یادگاروں کو مسمار کیا گیا. اور کوئی بھی اگر قوم اپنے شہداؤں کو بھول جاتی ہے تو وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہے. تو ایسے واقعات کبھی زندگی میں اور ہماری ہسٹری میں نہ ہوں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے سے اچھے کام کریں، اور ہمارے آنے والے لوگ جو ہے نا ان سے کچھ سیکھیں کہ ہمارے شہیدوں نے یہ اچھے کام کیے تھے، تو آج ہم اپنی آزاد قوم کی حیثیت سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے فوجی شہید ہو چکے ہیں، ان کو خاص طور پہ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو لوگ اپنے قوم کے شہیدوں کو بلا دیتے ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتے ہیں. 9 مئی کے خاص واقعے کی میں بات کرتا ہوں. جو ہماری شہیدوں کی تصویروں کو اور یادگار چیزوں کی تزلیل کی گئی ہے، ان لوگوں نے بہت زیادہ زیادتی کی ہے، اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے میں چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ
ख़ास तौर पे रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनको कड़ी से कड़ी सज़ा देनी चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। ये 9 मई का वाक़या हुआ, जितने पाकिस्तानी शहीदों की उन्होंने बदनामी की, वो उनकी बदनामी का हमें पूरे पाकिस्तान ने उसका कंडेम किया है। और उनके फैमिली से क्या गुजरा जिसने हमारे लिए इतनी हर टाइम कुर्बानी देते हैं, चाहे जंग के हालात हो, चाहे सैलाब के हालात हो, चाहे दिल्ली के हालात हो। जब जब मुल्क पे मुश्किल वक्त आता है तो पाक आर्मी उसको सपोर्ट करती है और उसको रेस्क्यू करती है। और इसीलिए जो कौम शहीदों को नहीं मानती है या शहीदी की इज्जत नहीं करती है शहीदों की, तो वो कौम सफ़ा हस्ती से मिट जाती है। ये दुनिया की तारीख है। आप देखो जितने इनकलाब आए हो, जहाँ जहाँ शहीदों ने कुर्बानी दी है वो रंग लाया है। वो उन शहीदों की कुर्बानी से ही मुल्क आज़ाद होता है, शहीदों की कुर्बानी से ही मुल्क की इज्जत होती है। और आज हम बेचैन से बैठे हुए हैं तो इनों की कुर्बानी की वजह से पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। सहाफ़ियों के हवाले से कहा जाता है कि पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ी बस सिर्फ एक मखसूस सियासी जमात के साथ हैं। उस गलतफहमी के हवाले से भी मैं आपको बताना चाहूँ तो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की क़यादत का जब जिना हाउस का दौरा हुआ तो उन्होंने क्या कहा, उसकी उन्होंने मजम्मत की, वो भी आपको मैं दिखाती हूँ। मगर सहाफ़ती तंजीमों के अहदेदारान और मेंबरान ने जिना हाउस के जलाओ घेराव पर गम और गुस्से का इजहार तो किया, मगर जो तफसीलात मेरे पास उनकी जानिब से आई हैं वो कहते हैं कि हमारे ज़ख़म अभी तक भरे नहीं हैं। हम अफ़वाज पाकिस्तान से ईमान की हद तक मोहब्बत करते हैं और इन सियासी दहशत गर्दों ने हमारे ईमान पर हमला किया है। सहाफ़ी बरादरी ने यह भी कहा कि सानिया 9 मई के मुजरिमों को खुसूसी अदालतों में लाया जाए ताकि इंसाफ हो सके। आप साथ ही साथ उनका ये देख भी सकते हैं। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ऑफिशियल और पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ऑफिशियल के प्लेटफार्म से आज जिना हाउस का हमने विज़िट किया है। और आज हमारे विज़िट करने का जो मकसद वो ये है कि अपनी अफ़वाज पाकिस्तान के साथ हम इज़हार यकजहती के लिए यहाँ पे हाज़िर हुए हैं, क्योंकि जो पिछले साल 9 मई के दिन वाक़या पेश आया था, जैसे हमारे शोधा की यादगारों को मुस्मार किया गया, हमारा बाबा कौम क़याद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के जो कमरा था, जैसे उसको उन्होंने आग लगा के जला दिया गया है। पिछली तरफ मस्जिद देखी और सारा विज़िट किया, दिल बड़ा खून के आंसू हो रहा है। हमने अंदर विज़िट किया, देखा, तो देखने के बाद यकीन करें हमें ऐसा लग रहा है कि हम पाकिस्तान में नहीं किसी और जगह पे हैं, क्योंकि ऐसा काम वहीं होता है जहाँ पे दुश्मन अनासिर होते हैं। इस चीज़ को हम कंडेम करते हैं। हम कौन लोग हैं जिन्होंने जो अपने शहीदों की यादगारों को भी नहीं छोड़ते, और जो हमारे जो मोहसन है, जो बानी पाकिस्तान है, हमने उनकी यादगार का जो उनका घर है उसका क्या हशर किया है। देखें, सियासतदान आते हैं, सियासतदान जाते हैं, लेकिन हमें इन गंदी सियासत का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। हमें जो इस शरपसंद अनासर हैं जिन्होंने ये सारा कार्रवाई की है या जो इस गंदी कार्रवाई का जो हिस्सा बने हैं जो शरपसंद अनासर, उनको कैफरे किरदार तक ज़रूर पहुंचना चाहिए। बाबा कायद आज़म जो हमारे रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने हमारे लिए मुसलमानों के लिए पाकिस्तान बनाया, उनकी भी जो यहाँ पे बाक़ियात थी उनको जला छोड़ा। ये लोग, मैं समझता हूँ कि ये लोग हवानियत की सबसे पूरी टॉप के ऊपर जो है ना हवानियत, वहाँ पे पहुँच चुके हैं ये लोग, और वहाँ पे जाके इन्होंने ये चीज़ें की हैं, क्योंकि अपने घर को जलाना ये कहाँ की अक्लमंदी है। हम किस तरफ जा रहे हैं? हम एक कौम बनने के बजाय इस तरह की शरपसंदियों में जा रहे हैं। हमें किसी भी महवर में पाक फ़ौज के साथ हमेशा खड़े रहें। अवाम सारी हमेशा यही बात याद रखे, कभी किसी शहीद से मिल के देखें, आपको पता लगेगा कि शहादत क्या होती है। अपने साथ वादा करें आज से कि आप किसी पाकिस्तान के किसी शरपसंद हिस्से का जो है वो आप हिस्सा नहीं बनेंगे क़यादत का। आप सिर्फ पाक फ़ौज के साथ खड़े होंगे। अपनी आवाम को चाहिए कि इस पाक फ़ौज के साथ खड़े होकर ऐसे शरपसंदों को शिकस्त दे, और इंशाअल्लाह हम भी पूरी आवाम अपनी पाक फ़ौज के साथ हैं। पाक फ़ौज हमेशा हमारी सलामती की गारंटी है, और इस मुल्क की अगर ये मुल्क तब है जब पाक फ़ौज है। पीपल्स डेमोक्रेटिक अलायंस और वकला का भी जिना हाउस का दौरा हुआ है। 9 मई को गुजरे 1 साल हो चुका है, लेकिन वो कहते हैं कि शर्म का मकाम है कि हम अभी तक मुजरिमान को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा सके। गुज़िश्ता साल शरपसंदों की जानिब से जिस बर्बरियत और वहशियाना तर्ज अमल का मुजाहरा किया गया, उसकी नज़ीर दुनिया में कहीं नहीं मिलती। अवाम और नौजवानों का नाम इस्तेमाल करके सियासत के नाम पर दरिंदगी का मुजाहरा किया गया, ये एक नाकाबिल माफ़ी जुर्म है। और अवाम और तमाम तर लोगों की अपील है कि इनको कटहरे में लाया जाए। हम हुकूमत वक्त और अदलिया से पुरज़ोर अपील करते हैं कि पाकिस्तान की वक़ार और इज़्ज़त की खातिर जो लोग इस सानिया मुलव्विस तो उन्हें बिला इम्तियाज़ सख्त सज़ा दी जाए। मैं ये समझता हूँ कि आज तक 1 साल गुजर जाने के बाद तक भी उनको अभी तक कोई सज़ा नहीं दी गई, और ये मैं समझता हूँ हमारी बहुत बड़ी नेगलिजेंसी है। मैं ये समझता हूँ और मुतालबा करता हूँ इस अदलिया से
اور ان اداروں سے کہ وہ پاکستان کو سر بلند رکھنا چاہتے ہیں تو جلد سے جلد ان لوگوں کو کفر کردار تک پہنچایا جائے۔ میں ثانیہ 9 مئی کی پرزور مذمت کرتی ہوں جنہوں نے بھی جناح ہاؤس پہ اٹیک کیا۔ یہ بہت ایک شرمناک واقعہ ہے۔ تمام وکلا برادری ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اس بلڈنگ میں جس طرح سے ابھی تک نشان ہے، اسی طرح سے ہمارے دل کے اوپر بھی ابھی تک نشان تازہ ہیں جو 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں، اور یہ ایک جتنی بھی اس واقعے کی مذمت کی جائے اتنا ہی کم ہے۔ یہ ایک غیر انسانیت اور ایک غیر اخلاقی واقعے کے ساتھ ساتھ ایک ایسا واقعہ تھا جو ملک دشمن قرار دیا جانا چاہیے، اور ان حضرات کو جنہوں نے یہ واقعہ کیا ہے ان کو ایسا سزا دینی چاہیے کہ آئندہ کبھی کوئی ایسے جرات نہ کر سکے۔ یوتھ پریشان ہے اس چیز سے کہ یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کے ایکٹ پلان کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، کون سی یوتھ ہے، جو ہم بھی یوتھ ہیں، یہ کون سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی یوتھ قصہ بھی ایکٹ کر رہی ہے، یہ کون سی یوتھ ہے بھائی؟ پلیز پاکستان کو ترقی کی طرف لے کے جائیں، پاکستان کو پیچھے نہ پھینکیں۔ پاکستان کی یوتھ پاکستان کو ترقی کی طرف لے کے جانا چاہتی ہے، نہ کہ اس طرح کے ایکٹ میں انوالو ہونا چاہتی ہے۔ پاک فوج تو بھی آپ نے دیکھا۔ اس کے علاوہ ابھی آج 9 مئی کے حوالے سے جتنی بات کی جائے کم ہے۔ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے اس میں۔ پرسوں آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بھی دیکھی جب انہوں نے کہہ دیا کہ کمیشن بنانا چاہتے ہیں تو ضرور بنائیں مگر تمام واقعات کی تحقیقات کرائیں، اس کو الگ سے ٹرول کیا جا رہا ہے۔ اور یہی وہ لوگ تھے جو کچھ عرصہ پہلے تک پاک فوج کا نعرہ لگاتے تھے۔ اب جب تھوڑے عرصے کے بعد جب حالات ان کو لگیں گے کہ ہاں اب ہمارے ساتھ ہمیں حکومت دی جا رہی ہے یا ہمیں حکومت ان سے مل کر لینی چاہیے، ایک طرف وہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ چاہتے کیا ہیں۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہم نے صرف فوج کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، تو فوج سے کیوں مذاکرات کرنے ہیں؟ مجھے صرف کوئی اتنا سمجھا دے۔ سیاسی قوت کے ساتھ مذاکرات کرنے کا ایک بنتا بھی ہے، تک بھی بنتی ہے، وائی ناٹ؟ آپ کوشش تو کر کے دیکھیں، کیا پتہ اگر آپ کو فوج اتنی بری لگتی ہے تو آپ سیاسی قوت سے مذاکرات کریں، کیا پتہ آپ ان کو اپنے زیر اثر لے آئیں، جہاں تک میری عقل کام کرتی ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ خود فوج کو انٹرونشن کی دعوت دے رہے ہیں۔ میری تو ناقص عقل کے مطابق یہ بات ہے کہ فوج سے مذاکرات ایک سیاسی پارٹی کے کرنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ اس فوج کو کہہ رہے ہیں کہ آپ میدان میں آئیں، آپ ہمیں تاج پہنائیں، آپ ہمیں تخت دلوائیں، اس کے بعد ہم آپ کی عزت کریں گے۔ یہ سننے والوں کے اوپر ہی میں چھوڑتی ہوں کہ وہ اس کا کیا فیصلہ کرتے ہیں، مگر وہ فالوورز جو خود پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں ان کو بھی اب یہ سوچ آنا شروع ہو گئی ہے کہ اگر سیاسی جماعت، اگر نون اور پیپلز پارٹی اتنے اختلافات کے بعد مذاکرات کر سکتے ہیں اور پی ٹی آئی فضل الرحمان سے مذاکرات کر سکتی ہے، جو کہ کیے بھی ہیں، یہ نہ کہا جائے اب کیا نہیں کیے ہم نے، محمود اچکزئی سے بھی کر سکتے، تو روایت تو انہوں نے توڑ دی ہے۔ تو اب وہ باقی پارٹیوں سے بھی سیاسی مذاکرات کریں، اور میں تو کہتی ہوں کہ آپ فوج کی انٹرونشن ختم کرا دیں۔ اس طریقے سے آپ سیاسی پارٹیوں سے مذاکرات کریں، آپ ان کو یہ نہ کہیں کہ ہم نے آپ سے مذاکرات کرنے ہیں۔ اسی طرز عمل کی وجہ سے 9 مئی یا جس کو آپ 8 فروری کہتے ہیں، اس دن کی بھی کلیریفیکیشن آ گئی کہ کتنے لوگوں نے کس پارٹی کو ووٹ دیا ہے۔ ایک لمبی بحث ہے، اس کے اوپر ہم سکون سے ایک لائیو سیشن کریں گے اور آپ کی آراء کو میں خیر مقدم کروں گی، چاہے آپ گالیاں دیں، چاہے آپ کچھ بھی کریں، لیکن میں لائیو سیشن کروں گی۔ میں جاننا چاہوں گی آپ سے ایک سوال پہ کہ پی ٹی آئی صرف فوج سے مذاکرات کیوں کرنا چاہتی ہے؟ دس از آل آئی وانٹ ٹو آسک۔ اسی نوٹ پہ ختم کرتے ہیں، دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔